अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा नज़र उतारने का बहुत ही आसान तरीका। नज़र उतारने के दो तरीके इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं। इन दो तरीकों से आप नज़र को बड़ी आसानी से उतार सकते हैं। नजर चाहे आपको लगी हो या आपके घर में किसी बच्चे को, किसी मर्द को, किसी औरत को, किसी को भी नजर लगी हो, और अगर आपको इन दो तरीकों में से कोई एक तरीका आता हो तो फिर उसके जरिए से आप नजर उतार सकते हैं। अब एक बात मैं आपको बता दूं, देखिएगा नजर का लगना ये बिल्कुल बरहक है और हदीस पाक से साबित है। नजर कभी भी किसी को भी लग सकती है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि भाई जो खूबसूरत लोग होते हैं उन्हीं को नजर लगती है, ऐसा नहीं है, बल्कि जो खूबसूरत नहीं भी होते हैं कभी कभी उनको भी नजर लग जाती है। क्यों? इसलिए कि नजर का लगना ये हदीस पाक से साबित है। अब अगर आपके घर में किसी को भी, छोटे को, बड़े को, मर्द को, औरत को नजर लग चुकी है तो फिर इन दो तरीकों से आप नजर उतार सकते हैं और नजर बद से आप बच सकते हैं और हिफाजत कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका मैं आपको वो बताऊंगा जो हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह से मनकूल है, और दूसरा तरीका वो बताऊंगा जो कि एक आम तरीका है और ये बिल्कुल जायज़ है। इसके जरिए से भी आप नजर उतार सकते हैं। देखिएगा जब इंसान को नजर लगती है तो उसकी तबीयत खराब होने लगती है, आंखें लाल और सुर्ख होने लगती हैं और उसको बुखार जैसी हरारत और बुखार की तरह यूं समझिएगा उसके ऊपर गुनूदगी सी छाने लगती है और उसका काम करने बिल्कुल मन नहीं करता है, उसका बदन टूटने लगता है। जब बदन टूटने लगे, काम करने मन ना करे, बुखार जैसी हरारत उसके ऊपर आने लगे तो समझ जाना कि उसको नजर लग चुकी है। लेकिन हम क्या करते हैं कि नजर की तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता है, फौरन से पहले हम डॉक्टर के पास चले जाते हैं। और कभी कभी ऐसा होता है कि हम दवा भी कर लेते हैं, दवा भी खा लेते हैं, लेकिन फिर भी दवा काम नहीं करती है। तो अगर आपने डॉक्टर से दवा ले ली, दवा काम नहीं कर रही है, तो फिर आप के लिए बेहतर यही है कि आप नजर उतारें, क्योंकि नजर जब लग जाती है तो फिर दवा भी जल्दी काम नहीं करती है। अब आपको नजर किस तरीके से उतारना है और वो दो तरीके कौन कौन से हैं, अब आइएगा बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इसको समझिएगा। देखिएगा पहला तरीका ये है जो कि हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह से मनकूल है। आप बयान करते हैं कि जिस शख्स को नजर बद लग जाए, किसी इंसान की नजर लग गई हो, तो उस पर ये आयत पढ़ करके, दम करके और नजर बद से हिफाजत कर सकते हैं, नजर उतार सकते हैं। सूरे कलम की आखिरी आयतें, सूरे कलम की आखिरी आयतें आपको पढ़ना है। वो आयत करीमा आप यहाँ पर स्क्रीन पर देखिएगा कि किस तरीके से आपको पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़लिक़ूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिअु ज़िक्रा व यक़ूलूना इन्नहु लमजनून वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। ये पढ़ना है और उसके बाद दम कर देना है। 7 मरतबा इसको पढ़ना है और दम कर देना है। और उसके बाद आपको ये दुआ पढ़ना है जो कि हदीस पाक से भी साबित है। इस दुआ को भी आप पढ़ के नजर उतार सकते हैं। दुआ यह है, अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन कुल्लि शैतानिन व हाम्मा व मिन कुल्लि ऐनिन लाम्मा। तो इस दुआ को पढ़ करके भी आप जो है नजर उतार सकते हैं। अब ये पहला तरीका हो गया। अब जो दूसरा तरीका है वो है लाल मिर्चों वाला। आपने बहुत सारी औरतों को, बहुत सारे लोगों को मिर्चों के जरिए से भी नजर उतारते हुए देखा होगा। आखिर मिर्चों के जरिए से कैसे नजर उतारी जाती है वो तरीका मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं, जो दूसरा तरीका है। देखिए करना क्या है, सबसे पहले आपको 7 लाल मिर्च ले लेना है। कितनी? 7 लाल मिर्च ले लें। और मिर्च भी आपको वो वाली लेना है जिनका डंटला लगा हुआ हो, यानी टहनी लगी हुई रहती है। एक मिर्च तो वो होती है कि उनका डंटला टूट जाता है, वो खाली सादा मिर्च रहती है, लेकिन हमें टहनी वाली यानी जिस पर डंटला लगा हुआ होता है ना, वो वाली मिर्च आपको 7 ले लेना है। और 7 मिर्च लेने के बाद करना क्या है, आपको एक मिर्च उठाना है और उसके ऊपर यही सूर्य कलम की आखिरी आयतें पढ़ना है।
وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ۔ یہ پڑھ کر کے اور اس طریقے سے دم کر کے آپ کو ایک طرف رکھ دینا ہے۔ اس کے بعد میں دوسری لال مرچ آپ کو لینا ہے اور اس پر بھی یہی آیتیں پڑھ کر کے دم کر کے ایک طرف کو رکھ دینا ہے۔ اسی طریقے سے ساتوں مرچوں پر سورہ قلم کی آخری آیتیں دم کر کے اور ایک طرف کو رکھ دینا ہے۔ اب رکھنے کے بعد جو طریقہ لکھا ہے وہ یہ ہے کہ ان ساتوں مرچوں کو آپ لے لیجئے گا اور لینے کے بعد آگ میں جلائیے گا۔ آگ میں جلانے کے بعد اگر ان مرچوں میں سے دھانس یعنی دھسک دھانس آئے تو سمجھ جانا نظر نہیں لگی ہے، اور اگر جلانے کے بعد دھانس بالکل بھی نہیں آئے، اسمیل بالکل بھی نہیں آئے تو سمجھ جانا نظر لگی تھی اور وہ اب اتر گئی ہے، نظر لگی تھی وہ اب اتر گئی ہے۔ تو دوسرا طریقہ نظر اتارنے کا یہ ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بات میں آپ کو بتا دوں، جب یہ آیتیں آپ پڑھیں گے تو یہ آیتیں پڑھنے کے بعد میں جب ساتوں مرچوں پر آپ یہ پڑھ لیں اور پڑھنے کے بعد جس کے اوپر نظر لگی ہے، چاہے بچے کو نظر لگی ہے یا مرد کو نظر لگی ہے یا عورت کو نظر لگی ہے، اس کو پہلے چارپائی پہ لٹا دیں اور لٹانے کے بعد ان ساری ساتوں مرچوں کو اس کے اوپر سے اتار دیں، اس طریقے سے گھما دیں، ایسے کر کے اتار دیں، گھما دیں 7 مرتبہ، اور 7 مرتبہ گھما کر کے پھر آپ اس کو بعد میں جلائیے گا۔ پہلے آپ کو یہ دم کر لینا ہے، دم کر کے اتار کے گھما کے اس طریقے سے 7 مرتبہ، پھر آپ کو یہ مرچیں جلا دینا ہے۔ اگر دھانس آتی ہے تو نظر نہیں لگی ہے اور دھانس بالکل بھی نہیں آ رہی ہے، اسمیل بالکل بھی نہیں آ رہی ہے تو سمجھ جانا کہ نظر لگ چکی ہے۔ تو یہ 2 طریقے ہیں نظر اتارنے کے جو کہ بڑے ہی آسان ہیں۔ لیکن آئیے گا یہاں پر ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں، اگر آپ نظر سے حفاظت کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو ایک دعا یاد کرنا ہوگی، اپنے بچوں کو بھی یہ دعا یاد کرا دیں، اور آپ جانتے ہیں بڑے ہیں تو آپ بھی روزانہ اس دعا کو پڑھ لیا کریں۔ دیکھیے نظر انسانوں کی بھی لگ سکتی ہے، جنات کی بھی لگ سکتی ہے، شیاطین کی بھی لگ سکتی ہے، کسی کی بھی نظر لگ سکتی ہے، اور نظر کا لگنا یہ حدیث پاک سے ثابت ہے۔ دیکھیے گا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ حدیث پاک ہے کہ روزانہ صبح کو اور روزانہ شام کو اس دعا کو پڑھ لیا کریں، پھر آپ کو کبھی بھی کوئی بھی چیز جو ہے ستا نہیں سکتی، کوئی بھی چیز آپ کو یوں سمجھیے گا کہ پریشان نہیں کر سکتی۔ اب وہ دعا کون سی ہے؟ وہ دعا یہ ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ اس دعا کو بڑی آسان دعا ہے، اس دعا کو آپ خود بھی یاد کریں اور اپنے بچوں کو بھی یاد کرا دیں، تاکہ پورا دن، اگر اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ، کوئی شخص روزانہ اس دعا کو صبح کو پڑھ لے گا تو شام تک اس کی حفاظت رہے گی، اور اگر شام کو پڑھے گا تو پھر پوری رات اس کی حفاظت رہے گی۔ فرشتے اس کی حفاظت کرتے ہیں نظر بد سے، پریشانیوں سے، کیڑے مکوڑوں سے، شیاطین سے، ہر طرح سے اس کی پورا دن حفاظت رہتی ہے۔ تو اس دعا کو آپ ضرور پڑھ لیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔